कहता हूँ सिर्फ तर्जमे से कभी कुरान को मत पढ़िएगा, आप हिदायत की तरफ नहीं आएंगे बल्कि गुमराही की तरफ चले जाएंगे। कुरान मजीद को तर्जमे के साथ पढ़ना जरूरी है, याद रखें। आलिम पढ़े, समझे, फिर पढ़िए आप। ये बात ज़हन में रखें कि तिलावत कुरान करना तो हर बंदे का हक है, लेकिन अगर वो तिलावत के साथ तर्जुमा भी पढ़ना चाहता है तो उसे चाहिए वो किसी आलिम की ज़ेरे निगरानी पढ़े, खुद न पढ़े। वो खुद तर्जुमा पढ़ने बैठ जाएगा ना तो बाज़ मकामात ऐसे आएंगे जिस जगह वो शुकूक और शुबहात और सवालात में मुब्तला हो जाए और ऐसा परेशान होगा कि अल्लाह न करे कहीं गुमराही में मुब्तला हो जाए, जिसे कुरान कहते हैं यहदी बिही कसीरा व युज़िल्लु बिही कसीरा। ये हमारे मशाइख हैं, हमारे उलमा हैं, हमारे अकाबिरीन हैं, मुख्तलिफ़ फ़िरक़ों के 3 हज़रात हैं और तीनों का यही अक़ीदा है और तीनों यही बावर करवा रहे हैं आमियों से, अवाम से कि भाई कुरान को समझ के मत पढ़ना, तर्जमे के साथ मत पढ़ना। तिलावत करनी है, तिलावत तो आपका हक है, करें, लेकिन तदब्बुर कुरान में नहीं करना, तफक्कुर नहीं करना, क्योंकि अगर आपने तर्जमे के साथ कुरान पढ़ा तो आप गुमराह हो जाएंगे। यहदी बिही कसीरा व युदिल्लु बिही कसीरा। अल्लाह ताला कुरान ही की वजह से बहुत सारे लोगों को हिदायत अता फरमाते हैं और इसी कुरान की वजह से बहुत सारे लोगों को गुमराह कर देते हैं। तो अल्लाह ताला जो बहुत सारे लोगों को गुमराह करते हैं वो इनकी नज़र में वो लोग होते हैं जो कुरान को तर्जमे के साथ पढ़ते हैं। इन्होंने बड़ा मुफीद मशवरा दिया कि अगर आपने कुरान को समझना है तो किसी आलिम के पास बैठ जाइए और उससे सीख ले, वरना आप गुमराह हो जाएंगे। यानी कुरान को जो समझेगा वो गुमराह हो जाएगा। ये अजीब मंतिक है इनकी। कुरान हुदल लिल मुत्तकीन है, कुरान हुदल लिन्नास है और कुरान को अल्लाह ताला ने भेजा है कि तिलावत के लिए नहीं, ज़िक्र अस्कार के लिए नहीं, ये वज़ाइफ के लिए नहीं, ये अमलियात के लिए नहीं, ये जादू और टोनों के लिए नहीं, ये सिर्फ इसीलिए है कि ये एक ज़ाब्ता हयात है, ये एक निज़ाम है, इसको आप समझे। आप अल्लाह ताला को पहचान लेंगे और फिर अल्लाह ताला की मंशा को पहचान लेंगे। मगर इन्होंने उम्मत को मना फरमाया कि नहीं नहीं, कुरान की तरफ मत जाए, बस इनकी सुने और इनके मशवरों पे अमल करें। मैं कहता हूं कि अगर कोई ये चाहता है कि अल्लाह ताला मुझे हिदायत दे और मैं अल्लाह ताला की तलाश पर निकलूं, मुझे अल्लाह ताला की मईयत नसीब हो जाए, तो वो कुरान को तर्जमे के साथ पढ़े और इन उलमा से सीख के मत पढ़े, क्योंकि आप जिस आलिम से भी कुरान सीखेंगे तो वो तो उम्मत का कोई नुमाइंदा तो नहीं होगा ना, वो अल्लाह का नुमाइंदा तो नहीं होगा, वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती तो नहीं होगा, वो तो किसी फ़िरक़े का और किसी मसलक का नुमाइंदा होगा। मिसाल के तौर पर अगर शिया हजरात ये चाहें कि हम कुरान को समझे तो वो किससे कुरान सीखेंगे? अपने ज़ाकिरों से ना, अपने उलमा से। तो उनसे क्या बनेंगे? शिया बनेंगे ना। कोई अहले सुन्नत वल जमात तो वो अहले सुन्नत वल जमात वाले बनेंगे, कोई वहाबी से सीखेगा तो वहाबी बनेगा, कोई देवबंदी से सीखेगा तो देवबंदी बनेगा, कोई बरेलवी से सीखेगा तो बरेलवी बनेगा। जैसे ये बने हैं बेचारे। तो जितने भी उलमा हैं ये बुलाते हैं किसकी तरफ? लोगों को अपने अकाबिरीन की तरफ, अपने फ़िरक़ों की तरफ, अल्लाह ताला की तरफ ये नहीं बुलाते। फ़िरक़ों के जो अकाबिरीन हैं वो अल्लाह के बराबर आ चुके हैं। अल्लाह, हम कहते हैं अल्लाह अकबर, ये कहते हैं हमारे अकाबिरीन। अकाबिरीन अकबर का जमा है। तो जब अल्लाह अकबर है और इनके फ़िरक़ों के मशाइख भी अकाबिरीन हैं तो फ़र्क तो नहीं रहा ना। तो आप अगर किसी फ़िरक़े के आलिम से, कोई भी फ़िरक़ा हो, क्योंकि जितने भी उलमा हैं इनका ताल्लुक़ किसी न किसी फ़िरक़े से है, किसी न किसी मसलक से है, किसी न किसी अक़ीदे से है, तो आप इनसे जब सीखेंगे तो आपने वही बनना है जैसे वो है, फ़िरक़ा परस्त बनेंगे। आपको बता दिया जाएगा कि भाई अगर आप सुन्नी हैं तो अहले सुन्नत वल जमात है ना, शिया काफिर, अगर आप शिया हैं तो भाई अहले सुन्नत वल जमात काफिर। ये तो हमें बताए कि भाई पूरी उम्मत में से कौन सा फ़िरक़ा है जो वो हक़ पे है, वो हिदायत पर है। सारे फ़िरक़े एक दूसरे की नज़र में काफिर हैं, मुर्तद हैं, गुमराह हैं। तो आपके फतवे हैं
شیعوں کے فتوے ہیں اہل سنت والجماعت اور وہابیوں کے خلاف، وہابیوں اور اہل سنت والجماعت کے فتوے ہیں شیعوں کے خلاف، دیوبندیوں کے فتوے ہیں کہ بریلوی کافر ہیں، بریلویوں کے فتوے ہیں کہ دیوبندی کافر ہیں، مماتیوں کے فتوے ہیں کہ حیاتی کافر، حیاتیوں کے فتوے ہیں کہ مماتی کافر۔ تو آپ نے ایک دوسرے کو کافر قرار دیا، ہم نے تو فتویٰ نہیں دیا، آپ فتوے دے رہے ہیں۔ تو آپ کے فتووں کی روشنی میں ہمیں معلوم ہوا کہ بھائی سب کافر ہیں، کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں نا کوئی زمین کے اوپر آسمان کے نیچے کوئی مسلمان رہا نہیں۔ مثال کے طور پر میں قرآن نہیں سمجھتا اور اللہ تعالیٰ میرے ذہن میں ڈال دے کہ میں نے کتاب بھیجی ہے، سیکھ لو اس کو، سمجھو اس کو۔ اب ضرور میں رجوع کروں گا کسی عالم کے پاس نا۔ اب کسی عالم سے جب میں رجوع کروں گا تو مثال کے طور پر میں دیوبند کی طرف میں نے رجوع کیا، بریلی اور شیعہ وہاں بھی مجھے کیا کہیں گے؟ مجھے کہیں گے کہ بھائی تو بھی کافر ہو گیا۔ اگر میں رجوع کرتا ہوں بریلی علماء سے تو باقی سارے مجھے کہیں گے کہ بھائی تم تو کافر ہو گئی، تم مشرک ہیں۔ کسی بھی عالم سے اگر میں رجوع کروں گا قرآن سیکھنے کے لیے تو اس کے علاوہ باقی جتنے بھی فرقے ہیں وہ مجھے متفقہ طور پر مجھے کہیں گے کہ بھائی آپ گمراہ ہو گئے، کیونکہ آپ نے قرآن سیکھا ایک گمراہ فرقے سے۔ تو آپ ہی کی فتووں کی روشنی میں کوئی مسلمان رہا نہیں۔ جب رہا نہیں، بھائی اب عام انسان قرآن کس سے سنیں گے، کس سے سمجھیں گے؟ یقین کیجئے اس ملکوں میں جب ہمیں کوئی کہتا ہے کہ میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں تو ہم قرآن دیتے ہیں، اور بہت سارے لوگ قرآن پڑھ کے مسلمان بھی ہو گئے۔ لیکن جب ہم لے کر چلتے ہیں مساجد میں تو پھر انہیں الجھا دیتے ہیں کہ بھائی کون سا بننا ہے، پھر وہ کہتے ہیں یار یہ کیا ہوا، آسمان سے گرا کھجور میں اٹکا۔ تو یہ بات کہہ دینا کہ قرآن کو بغیر سمجھے پڑھے، اور قرآن کو سمجھنا یہ عالم کا کام ہے۔ اگر کوئی سمجھنا چاہتا ہے تو جا کے علماء سے سیکھ لے۔ ان علماء سے سیکھنے کے بجائے بہتر یہ ہے کہ ہم خود پڑھیں اور اللہ سے مانگے، خود پڑھیں، اللہ سے مانگے کہ یا اللہ میں سمجھنا چاہتا ہوں قرآن کو۔ اب قرآن کو کون سمجھے گا؟ تو الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، جیسے نماز کے لیے وضو یہ شرط ہے کہ وضو کے بغیر نماز نہیں ہوتی، اسی طرح اگر کوئی قرآن سیکھنا چاہتا ہے تو اس کے لیے پہلے سے متقی بننا ہوگا۔ تقوی کے بغیر قرآن سمجھنا، قرآن پڑھنا ایسا ہے جیسے کوئی وضو کے بغیر نماز پڑھ رہا ہو۔ میں یہ نسخہ آپ کو دے رہا ہوں کہ آپ بھلے اگر کسی نے علماء سے بھی، فرقوں کے علماء سے بھی قرآن سیکھا، اور وہ جنہوں نے علماء سے سیکھا ان کی تو الگ بات ہے، میں علماء حضرات سے کہہ رہا ہوں، جتنے فرقے ہیں سب فرقوں کے علماء سے کہتا ہوں کہ بھائی آپ نے تو قرآن کو سمجھا، لیکن آپ نے تقوی کے بغیر سمجھا ہے، اور قرآن سمجھ آئے گا ان کو جو متقی ہیں۔ آپ ایسے کریں کہ گناہوں سے توبہ کر لیں، متقی کی جتنی صفتیں ہیں ان صفات کو اپنائیں، اور پھر قرآن کھول لیں۔ اگر ایک ایک حرف اللہ تعالیٰ آپ کو نہ سمجھائیں تو آ کے میرے منہ پہ تھوک لینا، اور ایک ایک آیت جب آپ پڑھیں گے، آپ پڑھائیں گے، آپ سنیں گے، آپ سنائیں گے، خدا کی قسم ایسا لگے گا جیسے وحی ابھی اتر رہی ہے۔ استاد سے قرآن کسی کو سمجھ نہیں آ سکے گا، قرآن سمجھ میں آئے گا تقوی سے، اور تقوی نام ہے ہر گناہ سے پرہیز کرنے کا۔